बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। क़ाल अल्लाहु तआला फ़िल कलामिल मजीद वल फ़ुरक़ानिल हमीद फ़ीही शिफ़ाउल लिन्नास सदक़ल्लाहु मौलानल अज़ीम। क़ाल नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अलैकुम बिश्शिफ़ाइन असली क़ुरआन सदक़ल्लाहु मौलानल अज़ीम। सल्लु अलल हबीबी अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मदिन सलातन तकून लना अमानम मिन कुल्लि खौफ। आज हम ऐसे उन्वान पर गुफ्तगू करने लगे हैं जिसका ताल्लुक़ सिर्फ़ इंसान की ज़ाहिरी जिस्म से नहीं बल्कि रूहानियत के साथ भी है। मेरी मुराद तिब्बे नबवी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यानी आका करीम रऊफ़ुर रहीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो इलाज फरमाए हैं बीमारियों के। सामीन मोहतरम, हमारे आका नामदार मदनी ताजदार सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आप चूँकि शार इस्लाम हैं और आपने जहाँ पर नमाज का तरीक़ा बताया, रोज़े का तरीक़ा बताया, इबादत का तरीक़ा बताया, सोसाइटी में रहने सहने का तरीक़ा बताया, वहीं पर मेरे और आपके आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बीमारी से शिफा याबी के लिए इलाज करने का तरीक़ा भी बताया जिसे तिब्बे नबवी कहा जाता है। मैंने जो आप हज़रात के सामने आया मुक़द्दिसा पढ़ी है फ़ीही शिफ़ाउल लिन्नास, इसका मतलब ये है कि अल्लाह ताला ने इस शहद में शिफा रखी है। गुफ्तगू का उन्वान शहद से बीमारियों के इलाज के हवाले से है, इसलिए मैंने आया मुक़द्दिसा पढ़ी है फ़ीही शिफ़ाउल लिन्नास, यानी इस शहद में अल्लाह ताला ने शिफा रखी है लोगों के लिए। फिर जो मैंने हदीस मुबारका पढ़ी है कि अल्लाह ताला ने दो शिफाएँ रखी हैं, एक अल असल यानी शहद में और एक अल कुरान यानी कुरान पाक में शिफा रखी है। आया मुक़द्दिसा मौजूद है वइज़ा मरिदतु फ़हुवा यशफ़ीन, कि जब मैं बीमार होता हूँ वही रब मुझे शिफा देता है। इसी तरह सैयद आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अहादीस हमारे सामने मौजूद है कि आपने किस किस अंदाज में शहद के ज़रिए से मरीज़ों का इलाज फरमाया। बुखारी शरीफ में हदीस मुबारका मौजूद है जिसके रावी हज़रत अबू सईद खुदरी रदी अल्लाह ताला अन्हो हैं। आप बयान फरमाते हैं कि एक शख्स आया, उसने आकर कहा मेरे भाई के पेट में दर्द है, कोई भी इलाज तजवीज़ फरमाएं। मेरे आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया इसे शहद पिलाया जाए। वो दूसरे दिन आया, हुजूर मैंने शहद पिलाया है लेकिन शिफा नहीं हुई। फिर दूसरे दिन भी शहद बताया। वो दूसरे दिन फिर आया, तीसरे दिन के लिए फिर शहद बताया, तो कहने लगा कि तंदुरुस्ती नहीं हो रही। तो हुजूर ने फरमाया कि पेट जूठा हो सकता है लेकिन शहद जूठा नहीं हो सकता। जो अल्लाह रब्बुल जलाल ने इसे मुबारक करार दे दिया है, लिहाजा चौथे दिन भी नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फिर शहद पिलाओ। दोबारा जब उसे जाकर शहद पिलाया गया तो अल्लाह ताला ने उस बंदे को शिफा अता फरमा दी। हज़रत औफ बिन मालिक रदी अल्लाह ताला अन्हु का वाक़या अक्सर तिब की किताबों में मिलता है कि आपका बेटा जब बीमार हो गया तो आपने उसे बारिश का पानी, जैतून और शहद मिक्स करके पीने को दिया, तो अल्लाह ताला ने उसे भी शिफा अता फरमा दी। चूँकि कुरान पाक में बारिश के पानी को भी मुबारक कहा गया है, जैतून को भी मुबारक कहा गया है, शहद को शिफा का मजहर कहा गया है। इन तीनों चीज़ों को मिक्स करके अगर कोई मरीज़ पीता है तो अल्लाह ताला उसे जितनी भी उसके अंदर बीमारियां हैं अल्लाह ताला उन बीमारियों को दूर फरमा देता है। आज के इस तरक्की याफ्ता दौर में हम अद्वियात वो इस्तेमाल करते हैं जो अंग्रेज़ी अद्वियात हैं, तो उससे हमारे अखराजात भी बहुत ज़्यादा होते हैं और मुकम्मल शिफा याबी भी नहीं होती। अगर हम इस तरीक़ा जो तिब्बे नबवी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो इलाज फरमाए हैं, आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इस इलाज को अगर हम सामने रख कर अपने बच्चों को, अपने प्यारों को उससे इलाज करें तो यकीन जाने कि अल्लाह ताला हमें शिफा अता फरमाए। इमाम सयूती रहमतुल्लाह ताला अलैह ने लिखा है, हज़रत अब्दुल्लाह बिन उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के जिस्म मुबारक पर दाने निकल आए, तो नाफे कहते हैं कि दाने जब किसी को निकले तो उसमें तो मीठी चीज़ की मुमानत होती है, लेकिन फिर भी
ان کی بیماری کے لیے بھی شہد کو تجویز کیا گیا، چونکہ یہ شفا کا مظہر ہے، اس لیے بتایا گیا کہ انہیں بھی شہد پلایا جائے۔ تو جب انہیں شہد پلایا گیا، اللہ تعالیٰ نے اس بیماری سے بھی اللہ تعالیٰ نے انہیں شفا عطا فرما دی، کیونکہ شہد میں ہر وہ چیز موجود ہوتی ہے جو انسانی جسم کی ساخت میں استعمال ہوتی ہے یا اسے ضرورت پڑ سکتی ہے۔ 1987 میں انگلستان کی ایک یونیورسٹی میں ہائی فیور اور حساسیت کے جو مریض ہیں، تقریباً 200 کے قریب جو مریض تھے، ان کا علاج صرف شہد کے ذریعے سے کیا گیا۔ آج غیر تو ہمارے آقا کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے فرمودات عالیہ کو سامنے رکھ کر ان سے فائدہ اٹھا رہا ہے، لیکن یہ مسلمان ہے جو اپنے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بتائے ہوئے طریقوں سے انحراف کرتا ہے۔ پھر ایک اور ڈاکٹر ہے یورپ میں، اس نے نمونیا کا علاج اپنے مریضوں کا کیا۔ اس نے 5 دن میں ایک مریض کو 1 کلو شہد پلایا وقفے وقفے سے، تو اس کا مریض جب شفا یاب ہو گیا، اس نے باقاعدہ طور پر رسالے میں یہ علاج جو ہے اس نے کیا تھا، اس کے حوالے سے لکھا کہ اللہ تعالیٰ نے اس شہد میں برکتیں رکھی ہیں اور اس میں شفا ہے۔ لوگوں کو بھی اس نے یہ بتایا کہ تمام جتنے بھی لوگ ہیں نمونیا کی بیماری سے چھٹکارا پانا چاہتے ہیں تو وہ بھی شہد کا استعمال کریں، تو وہ جلد ریکوری ہوگی اور جلد نمونیا کا مریض جو ہے وہ شفا یاب ہو جائے گا۔ یرکان کے مریضوں کے لیے شفا انتہائی مؤثر ثابت ہوا ہے، اس کے اندر شفا ہے، اور یرکان کا مریض جو ہے بڑی تیزی کے ساتھ اس میں ریکور کرتا ہے اور اسے بھی شفا حاصل ہوتی ہے۔ سامعین محترم، شہد پیٹ صاف کرتا ہے، دل کو صحت بخشتا ہے، جسم میں توانائی لے کے آتا ہے، قوت مدافعت یعنی امیونٹی سسٹم کو بہتر بناتا ہے۔ پھر اس کی تصدیق میرے بیان سے آپ نہ لیجئے بلکہ قرآن پاک پڑھ لیجئے، قرآن پاک اس کی تصدیق کر رہا ہے۔ ہمارے آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان مبارک اس شہد کی تصدیق کر رہا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے اس میں شفا رکھی ہے، لہٰذا یہ جسم کے علاج کے لیے بھی ضروری ہے اور روحانی علاج کے لیے بھی ضروری ہے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ جب ہم بیمار ہوں وہ اللہ ہمیں شفا دے، اور ہمیں جو طریقہ علاج کا نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے بتایا ہے، جس سے آج امت کوسوں دور ہو چکی ہے، ہمیں چاہیے کہ اسی طریقہ علاج کو دوبارہ اپنی زندگیوں میں رائج کیا جائے۔ ایک تو ہم سنت مصطفیٰ کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر بھی عمل پیرا ہو جائیں گے، اس پر بھی عمل ہو جائے گا، اور دوسرا ہم جو علاج کریں گے اللہ تعالیٰ اس سے ہمیں شفا عطا فرمائے گا۔ وما علینا الا البلاغ المبین۔